अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन जब ये कहती है ना कि भाई आपकी वजह से हमें कुछ चीज़ों में सांस आने लगता है और हमें ये लगता है कि दुनिया में कोई तो है जो हमारी बात सुनता है, तो सच्ची बात उसे बहुत अच्छा लगता है कि अल्लाह ने ये जो इन बच्चियों के लिए, इन ख़वातीन के लिए दिल में थोड़ा दर्द डाला। जी अब्बास कहते हैं सर लड़की पर नहीं, उससे पहले मैं आपको भाईजान इन अच्छे वीडियोस का बहुत शुक्रिया। मैंने आपकी बहुत सीखा और अपनी ज़िंदगी को बहुत बेहतर बनाया। ये रैन बसेरा सलमा कहते हैं सर आपकी जो वीडियोस हैं बहुत शौक़ से और ज़ौक़ से देखती हूँ। अल्लाह आपको सलामत रखे और आपकी जैसी लड़कियों को और महफूज और उनको खूबसूरत ज़िंदगी बना रहे हैं। अच्छा जी, एक बड़ी उम्र की खातून है, तकरीबन 55 ईयर्स, और उन्होंने ईद के अगले रोज़ रब्ता किया। उस वक्त वो हॉस्पिटल में थी और तकरीबन शी वॉज वीपिंग। उन्होंने कहा कि इस वक्त मेरे आसपास कोई नहीं है, मैं हॉस्पिटल में अकेली हूँ। कल मेरा बीपी शूट कर गया था और मुझे फिर एक दावत से लेके आए हॉस्पिटल शेख ज़ैद में, उनको जमा कराया, उन्होंने फिर एडमिट कर लिया। वो बीपी ठीक नहीं कर रहा था। तो मैंने पूछा ऐसा क्या हुआ? उसने कहा जी हमारे जो देवर हैं उनके घर हमारी दावत थी, तो जब हम वहाँ पहुँचे तो देवरानी ने कहका लगा के कहा कि तुम्हारी भी कोई ज़िंदगी है, वरे दिना दा दिन है और मियाँ तुम्हारे साथ नहीं है। तो उसने कहा जो मेरे मियाँ हैं वो बहुत बिजनेसमैन हैं और ताजरों की पॉलिटिक्स में भी हैं। सुबह ईद की नमाज़ पढ़ने निकले, मेरा बेटा उनके साथ था और उसके बाद फिर वो वापस नहीं आए। वहाँ से वो कब्रिस्तान गए, फिर एक दोस्त की तरफ, फिर पुराने मोहल्ले में दूसरे, फिर तीसरे, होते होते सारा दिन गुजर गया। असर के बाद दावत थी तो उनका पैगाम आया कि तुम सीधे वहीं आ जाओ, हम भी वहीं आ जाएंगे। तो हमारे पहुँचने तक वो नहीं पहुँचे थे। उस दौरान फिर देवरानी ने जब ये, यानी जोक नहीं था ये, उसने ताना, बल्कि उससे भी कुछ ज़्यादा किसे कह लीजिए जिताने वाली बात कि तुम्हारी भी कोई किस्मत है, जितने मर्ज़ी पैसे हो, जितना मर्ज़ी तुम्हारा बड़ा घर हो, बैरियर में रहते हैं ये लोग, तो मियाँ तो तुम्हारा वरे दिनों के दिन भी तुम्हारे साथ नहीं है, तो ये क्या ज़िंदगी है। उस खातून ने कहा कि उसी लम्हे मुझे लगा कि मेरा बिल्कुल जो दिल है वो फट जाएगा और जिस्म मेरा फिर तपने लगा, यहाँ दर्द होने लगा, ये जितने सिम्टम्स थे। और उसके बाद वो नीम बेहोश होकर गिर गई, उनसे मज़ीद सुना नहीं गया। फिर उनको फटाफट वहाँ से लेके वो शेख ज़ैद गए, वहाँ उनका बीपी शूट किया हुआ था। अल्लाह माफ़ करे, ये इतना शूट हो जाता है कि ब्रेन हेमरेज का डर होता है। और उसके कोई 1 घंटे के बाद मियाँ बेटे के साथ पहुँचे। और आपको मैं सबसे अफसोस वाली बात बताऊँ कि मियाँ को अपनी बीवी को मौत के किनारे पहुँचा के भी एहसास नहीं था कि उसने कितना बड़ा ब्लंडर किया। मर्द आमतौर पे ये सोचते हैं, जैसे उम्र को 10-20 साल गुजर गए शादी के, कि अब हमारी क्या ज़रूरत, पर ये नहीं सोचते कि औरत ने पूरा महीना उनकी सैरियाँ बनाई, उनकी इफ्तारियाँ बनाई, उनके लिए जो उससे हो सका उसने किया, उनकी नमाज़ों के लिए उनको आसूदा किया, उनके हर चीज़ का ख्याल रखा। और एंड में आप इनाम वाले दिन, यानी जिस तरह अल्लाह ताला रमज़ान का इनाम देते हैं ईद वाले दिन, और बाज़ अहमक और कम फहम और कम अकल ईद वाले दिन सोए के सोए रह जाते हैं। ईद के दिन नमाज़ें छोड़ देते हैं, ईद के दिन दुआएं छोड़ देते हैं, ईद के दिन वो सारे अमाल जो रमज़ान में करते रहे वो छोड़ देते हैं। तो ऐसा ही है जैसे जिस रोज़ तकसीम इनामात थी उस रोज़ आप वहाँ से मिस हो जाएं और आपका ऐलान हो और वहाँ पे ना हो, तो नुकसान किसका हुआ। तो इसी तौर पे ये जो मर्द हैं, यानी इस ईद पे मर्दों ने बहुत ब्लंडर मारे हैं, जो या यूँ समझें जो मुझ तक रिपोर्ट्स आई हैं वो मर्दों के ब्लंडरों से जुड़ी हुई हैं। तो इन साहब ने, अब ये कोई समझदार आदमी है, बिज़नेस करते हैं, यार दोस्तों से सारा साल मिलते हो, अगले दिन मिल लो, कम से कम कुछ चीज़ों को प्लान कर लें, टाइम मैनेज कर लीजिए, एक दिन तो रखें ना अपने बीवी। बहुत से घर मैंने ऐसे देखे हैं
کہ انہوں نے پہلا دن رکھا ہوتا ہے کہ آج مہمان ان کے گھر آئیں گے، اگلا روز ایک بھائی کے گھر، دوسرا روز ایک بھائی کے گھر، یعنی جو ایک روٹیشن چلتی ہے۔ بعض گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ پہلا دن ایک بھائی کے گھر، اپنے گھر ان کا کچھ نہیں پکتا، نہ کوئی مہمان آتا جاتا ہے، اگلے 2-3 دن پھر یوں سرکل چلتا ہے۔ اب یہ مینجمنٹ ہے، یہ اس احساس کو، اس ساتھ کو لے کے چلنے والا معاملہ ہے کہ ایک دن اپنے دوست احباب کے لیے رکھ لیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ اسی دن رکھنا۔ تو اب یہ خاتون ابھی بھی شیخ زید میں ہے، شی از ناٹ نارمل، لیکن ان کو جو بہت زیادہ دکھ ہے کہ مجھے موت کے منہ میں پہنچا کے، ذرا بیٹا خاموش ہے، بیٹا اپنے باپ کے آگے نہیں بول سکتا، جہاں جہاں وہ لے کے چلتا رہا بیٹا ساتھ جاتا رہا۔ بیٹے کی اپنی بیوی پہ کیا بیتی یہ ہم ابھی نہیں بتا رہے، اس کی کوئی شادی کو 3 سال ہوئے ہیں، لیکن ابھی ظاہر ہے وہ بھی فریش دلہن ہے۔ ایسے میں مرد گھر پہ نہ ہوں، اور آپ یہ رکھیے گا ذہن میں، یہ جو خوشی کے ہارمونز ہیں، ایکٹیویٹی کے، منانے کے، سیلیبریٹ کرنے کے، یہ لڑکیوں میں زیادہ ہوتے ہیں۔ مرد تو ہولے ہولے ٹھس ہو جاتے ہیں، پر ان کو پھر عقل چاہیے ہوتی ہے، مروت، لحاظ اسی چیز کا نام ہے کہ آپ جن رشتوں کے ساتھ ہیں کم از کم ان کو کمفرٹ لیول تو دیں، ان کو آپ اچھا وہ آپ سے شاید برابر کی، آپ سمجھتے ہو کہ گھر میں کھلا پلا لیا، ان کو سوٹ بھی لے دیے، آپ نہیں ہوتے تو ان کی عیدی نہیں آتی، عیدی ملے گی تو ان کا دن نکلتا ہے۔ عیدی عید کی نماز سے پہلے نہیں ہوتی، عید کی نماز سے پہلے صرف فطرانہ ہوتا ہے، اور عید کی نماز کے بعد جب مرد گھر آ کے اپنی بیٹیوں سے ملتے ہیں، بیٹوں سے ملتے ہیں، بیویوں سے ملتے ہیں، تو تب آپ کو کنجوس، خسیس، چھوٹے دل والا نہیں بننا کہ اتنے سارے پیسے لگ جائیں گے۔ میرے فادر ان لا اب ماشاءاللہ ان کے گھر پہ ان کے پوتے پوتیاں، نواسے نواسیوں کا پورا ایک برکت ہوتی ہے، تو انہوں نے نئے نوٹوں کی تھدیاں لے کے رکھی ہوتی ہیں، تو جس کو کسی کی 200، اس لیول کے گریڈ کے بچے 200، اس لیول والے 500، اس طور پھر 1000۔ اچھا یہ پہلے سے آپ پلان کر کے رکھتے ہیں تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سب لوگوں کی خوشی اس سے جڑی ہوتی ہے۔ یہ جو بڑی عمر کی خواتین ہیں، یہ یاد رکھیے گا، ان کی ساری خوشی فیملی ہیڈ کے ساتھ جڑی ہوتی ہے، جو کہ اسی کے لیے ٹرو مرو کیا ہے، عید، ٹرو مرو اور پرو، ان 2-3 دن جن کے ہوتے ہیں، تو باقی پورا سال آپ کے پاس اپنا ہوتا ہے۔ اگلی عید پہ، جو بڑی عید پہ، بہت سے جو ظالم والدین ہیں وہ عیدی نہیں دیتے بچوں کو، ہماری ماں بھی نہیں دیتی تھی، ابا کو دینے بھی نہیں دیتی تھی، کہتی تھی کہ بڑی عید پہ گوشت ہے تو عیدی کیا ضرورت ہے۔ پر مائنڈ اٹ، یہ عیدیں دونوں اللہ نے مسلمانوں کے لیے مقرر کی ہیں، خوشی کا دن ہے، انہیں خوشی کا دن رہنے دیا کریں۔ آخری بات آپ کو بتاؤں، دلچسپ بات ہے، عید پہ جب آپ گھر سے نکلتے ہیں، آپ نے کئی دفعہ دیکھو کہ چنگچی رکشے ایک ایک خاندان سے بھرے ہوتے ہیں۔ یہ جو گدر ریڑیاں ہیں، اب جو کہ ان کے آگے بھی چنگچی لگا لی ہیں، اس پہ 9-9 10-10 بچے، ایک ایک عورت، لش وہ جو چمکیلے کپڑے۔ اچھا یہ وہ طبقہ ہے جو سب سے زیادہ غربت میں رہتا ہے، پر اس دن یہ جو عید والے دن ہے، اپنی یہ بیوی اور بچوں کو لے کے یہ پارکوں میں جاتے ہیں، بازاروں میں جاتے ہیں، اپنے گدھوں کی دوڑیں لگاتے ہیں، وہ الائیو رہتے ہیں، ان کی میموری بھی الائیو رہتی ہے، نتیجہ ہر سال ان کے یہاں بچہ بھی آتا ہے۔ یعنی اگر آپ خوش نہیں ہو، میموری بھی آپ کی خوش نہیں ہے، زندہ نہیں ہے، تو خاندان بھی نہیں بڑھتا۔ اچھا جو ویسے نکل گئے خوشی سے، تو انہیں کم از کم یہ احساس تو رہنا چاہیے کہ خوشی اللہ کی طرف سے اناؤنسڈ ہے، اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے، اور اپنی وجہ سے باقی سب کی عید خراب نہیں کرنی چاہیے، چاہے آپ ینگ ہوں، چاہے بابے ہوں، دل پہ جبر کر کے اپنی فیملی کے ساتھ، اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنی بوڑھی بیویوں کے ساتھ، اپنی جوان بھی، ان کی زندگی میں جو سب سے خوبصورت بات ہے وفا ہے آپ کے ساتھ۔ ان کے دن اور رات میں ساری تیاری آپ ہی کے لیے رہی، تو اب ان کے انعام کا دن ہے، اور آپ انعام کے دن دینے کی بجائے، ان کو انعام ان کے ساتھ ہونے کی بجائے کہیں اور دوستوں سے، تو دوستوں سے اگلے دن مل لیتے۔ میرے اتنے کہنے کو کافی سمجھیے، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب ایک کمپلینٹ آتی ہے اس کے پیچھے 40 کمپلینٹس ہوتی ہیں۔ سو آپ ان لوگوں میں سے نہ ہو جائیے کہ جن کی بیویاں، جن کے بچے ان کی کمپلینٹ کریں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔